अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। टुडेज़ क्लास तख्ती नंबर 13 तशदीद। तशदीद तशदीद की आवाज़ में एक किस्म की सख्ती होती है। नून और मीम पर तशदीद हो तो गुन्ना करेंगे। गुन्ना का मतलब क्या है? नाक में थोड़ी देर आवाज को रोकने को गुन्ना कहलाता है। गुन्ना की मिकदार एक अलिफ के बराबर है। गुन्ना की मिकदार एक अलिफ के बराबर है। तशदीद तशदीद बोले तो डबल्यू है ना, डबल्यू एग्जाम्पल ये डबल्यू दिखता है ना आपको, ये डबल्यू, इसको तशदीद बोलते। तशदीद की आवाज में एक किस्म की सख्ती होती है। एक किस्म की सख्ती होती है। नून और मीम पर तशदीद हो तो गुन्ना होगा। गुन्ना मतलब आगे ये तशदीद मीम पर जब आता ना तब मैं बोलती ये गुन्ना। मीम पर आया तो तशदीद, मीम पर नून पर आया तो गुन्ना करते। फिर किसके ऊपर आया तो भी गुन्ना नहीं करते, सख्ती से पढ़ते। चलिए सबक शुरू करेंगे। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पहले रवानी देखेंगे हम लोग। अब्बा, इब्बा। देखिए इसको अबा बोल के नहीं पढ़ते, बा के ऊपर तशदीद है तो बा के ऊपर सख्ती करना। कैसा सख्ती करना? अब्बा, सख्ती करना। अब्बा ये सख्ती करना होता है। अबा, इबा, उबा ऐसा नहीं पढ़ेंगे, ये गलती होता। इब्बा, उब्बा, अब्बी, इब्बी, उब्बी। अत्ता, इत्ता, उत्ता, अत्ती, इत्ती, उत्ती। इज्जा, इज्जी, इज्जू, उज्जा, उज्जी, उज्जू। अब्बन, इब्बन, उब्बन, अब्बिन, इब्बिन, उब्बिन। बब्बुन, बिब्बुन, बुब्बुन, तब्बन, तिब्बिन। तुब्बुन, जब्बा, जिब्बा, जुब्बा, जब्बी, जिब्बी, जुब्बी। फ़आ, फ़आ, कुव्वी। तवा, सुज्जी, अद्दा, हुज्जू, हय्या, अलैया, इय्याका, यजुन्नु, सुम्मा। मीम के ऊपर नून के ऊपर तशदीद आया तो गुन्ना करेंगे, सख्ती नहीं करेंगे। सख्ती में गुन्ना में फ़र्क आप अच्छे से समझ लो ताकि आपको तजवीज़ के साथ पढ़नी है। तो नून के ऊपर मीम के ऊपर तशदीद आया तो गुन्ना करेंगे। किसी हरफ के ऊपर तशदीद आया तो हम सख्ती करेंगे। गुन्ना कैसा करेंगे फिर पढ़ के सुनाती हूँ। देखो, यजुन्नु, सुम्मा, सुय्यिरत, सुइरत, उत्विलत। आपको सख्ती में फ़र्क, मीम, नून, गुन्ना के फ़र्क आप समझना बोले तो हिज्जे और इज़रा एक बार सुने तो आपको सख्ती में फ़र्क, गुन्ना में फ़र्क अच्छे से समझ में आता। ये इज़रा, गुन्ना का इज़रा अलग रहता, सख्ती का इज़रा भी अलग रहता। आप ये ख्याल करो अच्छा, दोनों का इज़रा अलग रहता। हमज़ा, बा ज़बर अब, बा ज़बर बा, अब्बा। हमज़ा पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। बा पर तशदीद आकर है, 2 मरतबा पढ़ेंगे, एक पिछले वाले हरफ से एक खुद से। बा पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। अब्बा। हमज़ा बा ज़ेर इब, बा ज़बर बा, इब्बा।
حمزہ پر زیر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، با پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے ایک پچھلے والے حرف سے ایک خود سے، با پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، ابا، حمزہ با پیش اب، با زبر با، ابا، حمزہ پر پیش کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، با پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے ایک پچھلے والے حرف سے ایک خود سے، با پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، ابا، حمزہ با زبر اب، با زیر بی، ابی، حمزہ پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، با پر زیر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، با پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے ایک پچھلے والے حرف سے ایک خود سے، ابی، حمزہ با زیر اب، با زیر بی، ابی، حمزہ پر زیر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، با پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے ایک پچھلے والے حرف سے ایک خود سے، با پر زیر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، ابی، حمزہ با پیش اب، با زیر بی، ابی، حمزہ پر پیش کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، با پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے ایک پچھلے والے حرف سے ایک خود سے، با پر زیر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، ابی، حمزہ تا زبر ات، تا زبر تا، اتا، حمزہ پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، تا پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے ایک پچھلے والے حرف سے ایک خود سے، تا پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، اتا، حمزہ تا زیر ات، تا زبر تا، اتا، حمزہ پر زیر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، تا پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے، تا پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، اتا، حمزہ تا پیش ات، تا زبر تا، اتا، حمزہ پر پیش کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، تا پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے یہ ایک پچھلے والے حرف سے یہ خود سے، تا پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، اتا، حمزہ تا زبر ات، تا زیر تی، اتی، حمزہ پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، تا پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے ایک پچھلے والے حرف سے یہ خود سے، تا پر زیر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، اتی، حمزہ تا زیر ات، تا زیر تی، اتی، حمزہ پر زیر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، تا پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے ایک پچھلے والے حرف سے ایک خود سے، تا پر زیر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے، اتی، حمزہ تا پیش ات، تا زیر تی، اتی، حمزہ پر پیش کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، تا پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے ایک پچھلے والے حرف سے ایک خود سے، تا پر زیر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، اتی، حمزہ جیم زیر اج، جیم زبر جا، حمزہ جیم زیر اج، جیم زبر جا، اجا، حمزہ پر زیر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، جیم پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے ایک پچھلے والے حرف سے ایک خود سے، جیم پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، حمزہ جیم زیر اج، جیم زیر جی، اجی، حمزہ پر زیر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، جیم پر تشدید ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے ایک پچھلے والے حرف سے ایک خود سے، جیم پر زیر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، اجی، حمزہ جیم زیر اج، جیم پیش جو، اجو، حمزہ پر زیر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، جیم پر تشدید ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے پچھلے والے حرف سے ایک خود سے، جیم پر پیش کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، اجو، حمزہ جیم پیش اج، جیم زبر جا، اجا، حمزہ پر پیش کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، جیم پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے پچھلے والے حرف سے ایک خود سے، جیم پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، اجا، حمزہ جیم پیش اج، جیم زیر جی، اجی، حمزہ پر پیش کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، جیم پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے پچھلے والے حرف سے ایک خود سے، جیم پر زیر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، اجی، حمزہ جیم پیش اج، جیم پیش جو، اجو، حمزہ پر پیش کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، جیم پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے ایک پچھلے والے حرف سے ایک خود سے، جیم پر پیش کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، اجو، حمزہ با زبر اب، با الف 2 زبر بن، ابن، حمزہ پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے، با پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے ایک پچھلے والے حرف سے ملا کر یا خود سے، با پر 2 زبر آ کر ہے تنوین ہوگا، حمزہ با زیر اب، با الف 2 زبر بن، ابن،
حمزہ پر زیر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. با پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے, ایک پچھلے والے حرف سے ایک خود سے. با پر 2 زبر آ کر ہے تنوین ہوگا. ابن. حمزہ با پیش اب, با الف 2 زبر بن, ابن. حمزہ پر پیش کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. با پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے, ایک پچھلے والے حرف سے ایک خود سے. با پر 2 زبر آ کر ہے تنوین ہوگا. ابن. حمزہ با زبر اب, با 2 زیر بن, اب بن. حمزہ پر زبر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. با پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے, ایک پچھلے والے حرف سے ایک خود سے. با پر 2 زیر آ کر ہے تنوین ہوگا. اب بن. حمزہ با زیر اب, با 2 زیر بن, اب بن. حمزہ پر زیر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. با پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے, ایک پچھلے والے حرف سے ایک خود سے. با پر 2 زیر آ کر ہے تنوین ہوگا. اب بن. حمزہ با پیش اب, با 2 زیر بن, اب بن. حمزہ پر پیش کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. با پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے, ایک پچھلے والے حرف سے ایک خود سے. با پر 2 زیر آ کر ہے تنوین ہوگا. اب بن. با با زبر بب, با 2 پیش بن, بب بن. با پر زبر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. با پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے, ایک پچھلے والے حرف سے ایک خود سے. با پر 2 پیش آ کر ہے تنوین ہوگا. بب بن. با با زیر بب, با 2 پیش بن, بب بن. با پر زیر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. با پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے, ایک پچھلے والے حرف سے ایک خود سے. با پر 2 پیش آ کر ہے تنوین ہوگا. بب بن. با با پیش بب, با 2 پیش بن, بب بن. با پر پیش کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. با پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے, ایک پچھلے والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے, ایک خود سے پڑھیں گے. با پر 2 پیش آ کر ہے تنوین ہوگا. بب بن. تا با زبر تب, با الف 2 زبر بن, تب بن. تا پر زبر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. با پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے, ایک پچھلے والے حرف سے ایک خود سے. با پر 2 زبر آ کر ہے تنوین ہوگا. تب بن. تا با زیر تب, با 2 زیر بن, تب بن. تا پر زیر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. با پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے, ایک پچھلے والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے, ایک خود سے پڑھیں گے. با پر 2 زیر آ کر ہے تنوین ہوگا. تبن. تا با پیش تب, با 2 پیش بن, تبن. تا پر پیش کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. با پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے, ایک پچھلے والے حرف سے ایک خود سے. با پر 2 پیش آ کر ہے تنوین ہوگا. تبن. جیم با زبر جب, با زبر با, جب با. جیم پر زبر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. با پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے, ایک پچھلے والے حرف سے ایک خود سے. با پر زبر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. جب با. جیم با زیر جب, با زبر با, جب با. جیم پر زیر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. با پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے, ایک پچھلے والے حرف سے ایک خود سے. با پر زبر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. جبا. جیم با پیش جب, با زبر با, جبا. جیم پر پیش کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. با پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے, ایک پچھلے والے حرف سے ایک خود سے. با پر زبر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. جبا. جیم با زبر جب, با زیر بی, جب بی. جیم پر زبر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. با پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے, پچھلے والے حرف سے ایک خود سے. با پر زیر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. جب بی. جیم با زیر جب, با زیر بی, جب بی. جیم پر زیر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. با پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے, ایک پچھلے والے حرف سے ایک خود سے. با پر زیر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. جب بی. جیم با پیش جب, با زیر بی, جب بی. جیم پر پیش کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. با پر تشدید آ کر ہے 2 مرتبہ پڑھیں گے, پچھلے والے حرف سے ایک خود سے. با پر زیر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. جبی. فا عین زبر فا, عین زبر ا, فا.
फा पर जबर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। आइन पर तशदीद आकर है, 2 मरतबा पढ़ेंगे, एक पिछले वाले हरफ से एक खुद से। आइन पर जबर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। फ़ा, फ़ा, आइन ज़बर फ़ा, आइन अलिफ ज़बर आ, फ़ा। फ़ा पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। आइन पर तशदीद आकर है, 2 मरतबा पढ़ेंगे, एक पिछले वाले हरफ से एक खुद से। आइन पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। अलिफ जिससे पहले ज़बर हो, अलिफ मद्दा होगा, थोड़ा खींच कर पढ़ेंगे। फ़ा, काफ, वाव पेश कू, वाव ज़ेर बी, कुवी। काफ पर पेश की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। वाव पर तशदीद है, 2 मरतबा पढ़ेंगे, एक पिछले वाले हरफ से एक खुद से। वाव पर ज़ेर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। कुवी, तवा, ता, वाव ज़बर ताओ, वाव अलिफ ज़बर वा, तवा। ता पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। वाव पर तशदीद है, 2 मरतबा पढ़ेंगे, पिछले वाले हरफ से एक खुद से। वाव पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। अलिफ जिससे पहले ज़बर हो, अलिफ मद्दा होगा, थोड़ा खींच कर पढ़ेंगे। तवा, सीन, जीम पेश सुज, जीम ज़ेर जी, सुज्जी। सीन पर पेश की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। जीम पर तशदीद आकर है, 2 मरतबा पढ़ेंगे, एक पिछले वाले हरफ से एक खुद से। जीम पर ज़ेर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। सुज्जी। आइन दाल ज़बर अद, दाल ज़बर दा, अद्दा। आइन पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। दाल पर तशदीद आकर है, 2 मरतबा पढ़ेंगे, एक पिछले वाले हरफ से एक खुद से। दाल पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। अद्दा। हा, ज़ोद पेश हुज, ज़ोद पेश जू, हुज्जू। हा पर पेश की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। ज़ोद पर तशदीद आकर है, 2 मरतबा पढ़ेंगे, एक पिछले वाले हरफ से एक खुद से। ज़ोद पर पेश की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। हुज्जू। हय्या, हा या ज़बर है, या ज़बर या, हय्या। हा पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। या पर तशदीद आकर है, 2 मरतबा पढ़ेंगे, एक पिछले वाले हरफ से एक खुद से। या पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। हय्या। अलैया, आइन ज़बर अ, लाम या ज़बर लै, अलै, या ज़बर या, अलैया। आइन पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। लाम पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। या पर तशदीद आकर है, 2 मरतबा पढ़ेंगे, एक पिछले वाले हरफ से एक खुद से। या पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। अलैया। इय्याका, हमज़ा या ज़ेर ई, या अलिफ ज़बर या, इया। काफ ज़बर का, इया का। हमज़ा पर ज़ेर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। या पर तशदीद आकर है, 2 मरतबा पढ़ेंगे, पिछले वाले हरफ से एक खुद से। या पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। अलिफ जिससे पहले ज़बर हो, अलिफ मद्दा होगा, थोड़ा खींच कर पढ़ेंगे। काफ पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। इय्याका, यज़ुन्नु, यज़ुन्नु। या ज़बर या, ज़ो, नून पेश जुन, यज़ुन। नून पेश नु, यज़ुन्नु। नून पर तशदीद आकर है, गुन्ना करना। ये आप भूलना मत। गुन्ना कैसा करते, सख्ती में आपको फ़र्क अच्छे से समझ में आया बोल के मैं समझती हूँ। अगर से कुछ डाउट है तो मेरे को पूछ सकते, कमेंट भी कर सकते, या व्हाट्सएप का लिंक भी है, व्हाट्सएप भी कर सकते आप। यज़ुन्नु, या ज़बर या, ज़ून पेश जुन, यज़ुन। नून पेश नु, यज़ुन्नु। नून के ऊपर तशदीद आकर है। आपको गुन्ना कैसा करना बोल के आपको अच्छे से समझ में आया बोल के मैं समझती हूँ। नून की आवाज़ को नाक में छुपाना, इसलिए जुन जुन बोल के 3 काउंट्स यानी 3 उंगलियों तक गुन्ना हम करना है। फिर गौर से सुनिए आप। यज़ुन्नु, या पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। ज़ुआ पर पेश की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। नून पर तशदीद आकर है, 2 मरतबा पढ़ेंगे, एक पिछले वाले हरफ से एक खुद से। नून पर तशदीद आकर है, गुन्ना होगा। नून के आवाज़ को थोड़ी देर नाक में छुपाने को गुन्ना कहलाता है। गुन्ना का मिकदार 1 अलिफ का बराबर है।
नून पर पेश की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। यजुन्नु, सुम्मा, सामीम पेश सुम, मीम जबर म, सुम्मा। सा पर पेश की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। मीम पर तशदीद आकर है, 2 मरतबा पढ़ेंगे, एक पिछले वाले हरफ से एक खुद से। मीम पर तशदीद आकर है, गुन्ना होगा। मीम की आवाज को थोड़ी देर नाक में छुपाने को गुन्ना कहते हैं। गुन्ना का मिकदार 1 अलिफ का बराबर है। मीम पर जबर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। सुम्मा, सुय्यिरत, सीन या पे सुई, या जेर यी, सुय्यी, रता जबरत, सुय्यिरत। सीन पर पेश की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। या पर तशदीद आकर है, 2 मरतबा पढ़ेंगे, एक पिछले वाले हरफ से एक खुद से। या पर जेर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। रा पर जबर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। ता पर जज़म आकर है, पिछले वाले हरफ से मिलाकर पढ़ेंगे। सुय्यिरत, सुय्यिरत। सीन आइन पेश सो, आइन जेर ए, सो ए। रता जबरत, सुय्यिरत। सीन पर पेश की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। आइन पर तशदीद आकर है, 2 मरतबा। आइन पर तशदीद आकर है, 2 मरतबा पढ़ेंगे, एक पिछले वाले हरफ से एक खुद से। आइन पर जेर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। रा पर जबर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। ता पर जज़म आकर है, पिछले वाले हरफ से मिलाकर पढ़ेंगे। सुय्यिरत, उत्विलत। आइन त्वा पेश उत, त्वा जेर त्वी, उत्वी। लाम ता जबरलत, उत्विलत। आइन पर पेश की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। त्वा पर तशदीद आकर है, 2 मरतबा पढ़ेंगे, एक पिछले वाले हरफ से एक खुद से। त्वा पर जेर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। उत्वी। लाम पर जबर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। ता पर जज़म आकर है, पिछले वाले हरफ से मिलाकर पढ़ेंगे। उत्विलत। उम्मीद है आप सबको भी तख्ती नंबर 13 तशदीद अच्छे से समझ में आया होगा। आपको कुछ भी डाउट है तो मेरे को मैसेज करिए, मेरे को राब्ता कर लीजिए। दुआ पढ़ लो। जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदन मा हुवा अहलुहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जज़ाकल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।